अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। तो ये है जी चांद रात का व्लॉग। जब रात को बहुत लेट चांद का ऐलान हुआ था, अम्मी तो सहरी का इरादा बना के तो सो गई थी। उनकी जब आँख खुली तो हमने उनको बताया कि भाई चांद नज़र आ गया, सुबह ईद है। तो उन्होंने ये तकरीबन रात को 12-1 बजे ना शीर खुरमा बना रही थी। तो ये हमारे घर छोटी ईद हो या बड़ी हो, हमें अम्मी के हाथ का शीर खुरमा अच्छा लगता है, तो फिर अम्मी यही बनाती हैं। ये हम सबका फेवरेट है, मोस्ट फेवरेट। तो ये शीर खुरमा जब रेडी हो गया था तो मैंने इसके कुछ शॉट बना लिए थे। असल में ईद वाले दिन भी गेस्ट आते हैं ना, तो ख़ुद को भी अच्छा लगता है, तो फिर इसलिए अम्मी ज़्यादा बना देती हैं। इस दफ़ा तो खैर इतना ज़्यादा फिर भी नहीं बनाया था, क्योंकि कोरोना की वजह से इतने ज़्यादा लोग आते जाते नहीं। वैसे अम्मी ज़्यादा बनाती हैं, इससे भी ज़्यादा। तो 2-3 लोग थे बस घर के, और बाकी गेस्ट वगैरह के लिए बना लिया था। तो ये मैंने फ्रिज में ठंडा होने के लिए रखा था। तो ये सुबह भाई को नमाज के बाद मैंने डाल के दिया, तो फिर उसका दोस्त आ गया था। और यहाँ पे मैं ना बना रही थी बीफ यखनी पुलाव। भाई ने कहा था कि भाई आज जो है ना बिरयानी नहीं बनाओ, तो ईद के पहले दिन का व्लॉग है। तो अम्मी ने यखनी चढ़ा दी थी, पोटली वाली जो यखनी बनाते हैं, वो रेडी कर दिया था अम्मी ने। तो बस जब गोश्त गल गया था तो फिर बाकी जो प्रोसेस है चावल बनाने का वो मैंने किया था। हम सब घर वालों को अम्मी के हाथ का जो पोटली वाला पुलाव होता है ना, यखनी वाला, वो बहुत अच्छा लगता है। तो फिर इसलिए भाई ने कहा था कि आज भी यही बनाओ। और यहाँ जब चावल रेडी हो गए थे तो तकरीबन 4 बजे का टाइम था। तो असल में ईद वाले दिन ना कुछ मीठा, कुछ इस तरह की चीज़ें थोड़ी बहुत खाते खाते ना बिल्कुल भूख ही नहीं रहती है। तो भूख भी नहीं थी इतनी ख़ास, लेकिन फिर भी मैंने खाना लगा दिया था। उसके बाद मैं सो गई थी, इतनी थक गई थी। चांद रात और ईद का वो अचानक से जब हुआ ना ऐलान, यहाँ पे शाम को मैं ना वो खा रही थी, मैंने खाना भी नहीं खाया था, शीर खुरमा। शीर खुरमा की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है, जो अम्मी की रेसिपी है ना, वो इसकी मैं ऑलरेडी रेसिपी दे चुकी थी, तो आप चेक कर लीजिएगा। वैसे मैं मीठा इतने शौक़ से नहीं खाती, मुझे इतना पसंद नहीं है, लेकिन ये अम्मी के हाथ का शीर खुरमा मेरा फेवरेट है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ ईद के सेकंड डे अम्मी देसी घी के पराठे बना रही थी हमारे लिए, और साथ में ये KNN's के चपली कबाब, नहीं सॉरी, सबरोसो के चपली कबाब फ्राई कर रही थी। तो देसी घी के पराठे रेडी हो गए। मेरी ना अम्मी के घर पहले डालडा ऑयल और डालडा घी वगैरह आया करता था, लेकिन अभी कुछ अरसे से सरसों का तेल में मतलब खाना बनता है। और पराठे अगर बनाने हों, जैसे संडे को या कभी मूड हो, तो वो देसी घी में बना लेती हैं, जो घर में बनाती हैं ना। साथ अम्मी ने दूध पत्ती बनाई थी, बहुत ही आला किस्म की। तो नाश्ता जब हमारा फिनिश हुआ तो उस वक्त 11 बजे का टाइम था तकरीबन। तो हम अटक के लिए निकले अपनी फूफो के घर ना। हम हर साल हर ईद पे जाते होते हैं। उस रोज़ ना गर्मी बहुत ज़्यादा थी, तो एक जगह पे अटक के करीब हमें एक नज़र आया गन्ने के रस वाला, तो हमने रोक के तो वहाँ से वो लिया। उसके बाद वहाँ पे तो फूफो के घर तो मैं ऐसा कोई वीडियो नहीं बना सकी, क्योंकि सब बैठे हुए थे गैदरिंग में, अच्छा नहीं लगता। तो ये वापस हम आए रात को 1 बजे, तो घर के करीब पहुँचने वाले थे जब। ये है जी सुबह 5 बजे का टाइम, जब फजर के बाद मैं अपने भाई के साथ जा रही थी पिंडी अपने हस्बैंड को लेने रेलवे स्टेशन। वो ना अपने होम टाउन गए हुए थे अपने पेरेंट्स के साथ ना,
عید کرنے. ویسے تو میں بھی جاتی ہوتی ہوں ہر سال ان کے ساتھ ہی، لیکن اس دفعہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے حالات کچھ ایسے تھے کہ ہمارا پروگرام نہیں بن سکا. اچانک سے بس ہمیں پرمیشن ملی ہے، تو میں اتنا ٹائم نہیں تھا، تو وہ پھر اپنے دوستوں کے ساتھ نکل گئے اور مجھے امی کے گھر چھوڑ دیا تھا. تو انہوں نے پہنچنا تو 6 بجے تھا اور تھوڑا سا لیٹ ہو گئی تھی ٹرین ان کی. تو یہ نا صبح صبح کے ٹائم اتنا فریش لگ رہا تھا، یہ ویو اور یہ جو برڈز بول رہے تھے، اور ایک دم سے نا میری تو صبح بہت اچھی ہو گئی تھی. اور یہ جی ہم اسلام آباد پہنچ گئے تھے. تھا تو یہ صبح 6 ساڑھے 6 بجے کا ٹائم، لیکن دیکھنے میں ویڈیو میں ایسے لگ رہا ہے جیسے صبح کے 10 بج رہے ہیں. دھوپ اتنی تیز تھی اس دن، گرمی بھی بہت زیادہ تھی. عید کا تیسرا روز تھا یہ. تو ہسبینڈ نے کہا کہ آئی تھنک یہ E11 تھا سیکٹر. انہوں نے کہا کہ بھئی مجھے نا گولڈا اسٹیشن پہ اترنا ہے، تو آپ لوگ ادھر آ جائیں. یہ ہے جی گولڈا کا ریلوے اسٹیشن، اور آئی تھنک یہ سب سے پرانا ریلوے اسٹیشن ہے. اور جتنے بھی پرانے انجن اور پرانے ان کے ریلوے کا ایک طرح کے مطلب میوزیم سا بنا ہوا ہے نا اس کے اندر. اسٹیشن پہ جب پہنچے تو وہاں کا ویو مجھے اتنا اچھا لگا. برڈز بول رہے تھے نا، صبح صبح کا ٹائم تھا، تو ہم لوگ ایک جگہ آ کے بینچ پہ بیٹھ گئے تھے. مطلب تھوڑا ویٹ کیا کیونکہ ٹرین لیٹ تھی نا، لیکن بہت اچھا ٹائم گزرا ہمارا، گپ شپ میں پتہ بھی نہیں چلا. اور یہ ہے جی پورے 7 بجے کا ٹائم جب ٹرین آگے پہنچی تھی. گھر جب پہنچے تو امی نے ناشتہ ریڈی کیا ہوا تھا. دیسی گھی کے پراٹھے بنائے ہوئے تھے، ساتھ دودھ پتی تھی، چپلی کباب کے ایننس کے، اور ایگ فرائی. اور میرے ہسبینڈ مکھن کھاتے ہیں ناشتے میں، ان کے لیے مکھن تھا. تو کافی ہیوی ناشتہ. ویسے ہم یوزلی ناشتہ اتنا ہیوی کرتے نہیں ہیں، لیکن جب امی کے گھر جاتے ہیں یا اپنے گھر بھی سنڈے کو نا اس ٹائپ کا ناشتہ کرتے ہیں. تو بس ہم نے ناشتہ کیا، اس کے بعد تھکے ہوئے تھے، سو گئے، تھوڑی دیر ریسٹ کیا. اور پھر شام کو نا امی لوگ مجھے ڈراپ کرنے آ گئے تھے. ہسبینڈ میرے پہلے ہی چلے گئے تھے، ان کا آفس کا کچھ مسئلہ تھا. تو پھر میں شام کو اپنے گھر کے لیے نکلی تھی. دل تو میرا نہیں چاہ رہا تھا، ابھی رہنے کو دل تھا، اور ہسبینڈ نے بھی کہا تھا کہ 1 ویک رہ لو، لیکن امی نے شور ڈالا ہوا تھا کہ نہیں نہیں تم چلی جاؤ، یہ نہ ہو لاک ڈاؤن عید کے بعد مزید سنا تھا کہ سختی ہو جائے گی. تو کہتی ہیں یہ نہ ہو کہ تم ادھر ہو ہسبینڈ ادھر رہیں تو پھر مسئلہ ہوگا. پھر یہ رستے میں بھائی نے تربوز لیا. تو تربوز کا یہی مسئلہ ہوتا ہے، لال نکلے گا نہیں نکلے گا، لیکن ماشاءاللہ سے بہت اچھا نکلا تھا نا. یہ دیکھیں یہ تھی تربوز کی پک، بہت میٹھا بھی تھا اور ریڈ بھی تھا. تو بس یہ یہاں پہ ہم انٹرچینج پہ جب جا رہے تھے تو اس وقت نا اس روز عید کے دنوں میں کچھ آئی تھنک کرونا کی وجہ سے کوئی ایم ٹیگ والا چکر تھا کہ سب کے ایم ٹیگ بنا رہے تھے، یہ چیک کر رہے تھے. تو بس ہمیں مغرب کے بعد کا ٹائم تھا جب ہم نے موٹر وے پہ سفر شروع کیا. تو مزید آگے مجھے تقریباً 1 گھنٹہ لگا ہوگا. تو بس پھر میں رات کو 8 بجے کے قریب اپنے گھر پہنچی تھی نا. تو رستے میں سفر میں بہت انجوائے کیا. یہاں پہ نا یہ ویو اتنا اچھا لگ رہا تھا کہ لائٹنگ لگی ہوئی تھی نا جس طرح مطلب دور دور گھروں میں پہاڑوں پہ، لیکن وہ دیکھنے میں ایسا لگ رہا تھا جیسے ستارے آسمان پہ چمکتے ہیں نا، اتنا خوبصورت لگ رہا تھا. تو یہ تھا جی میرا چاند رات کا اور عید کا ولاگ. کیسا لگا آپ کو؟ اگر اچھا لگا تو کمنٹ کیجیے گا، لائک اور شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اللہ حافظ.